अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, अभी एक बड़ी हैरानकुन खबर सामने आई है और ये तकरीबन आधी रात को ये खबर आ रही है कि पेशावर से सनम जावेद साहबा को उठा लिया गया है। पेशावर से सनम जावेद, पेशावर खैबर पख्तूनख्वा का दारुल हुकूमत, और पेशावर तो गढ़ है तहरीक इंसाफ का। वहां पर तो पीटीआई की एक बड़ी तगड़ी किस्म की गवर्नमेंट है। वहां पर जो सीएम है, चीफ मिनिस्टर है, उस सूबे के अंदर जिसकी अथॉरिटी कायम है वो तो अली अमीन गंडापुर साहब की है, जिन्हें खान ने बनाया हुआ है सीएम। तो पीटीआई की गवर्नमेंट, पीटीआई का सीएम और पीटीआई की जो एक बड़ी प्रीमियर पॉलिटिशियन है या सोशल मीडिया की एक बहुत बड़ी एक्टिविस्ट है सनम जावेद साहबा, उन्हें उठा लिया जाना ये बड़ा हैरानकुन है, बहुत हैरानकुन है। ये शेख वकास अकरम साहब ने नाज़रीन एक छोटा सा ट्वीट लिखा है। वो लिखते हैं, सनम जावेद को पेशावर से उठा लिया गया है। कुछ देर पहले पेशावर की एक मसरूफ शाहराह से दो गाड़ियों ने उनकी गाड़ी का रास्ता रोका और जबरदस्ती खींचकर उन्हें गाड़ी से निकाला और उनको साथ अपनी सवार करके दोस्तों के सामने जबरदस्ती अपनी गाड़ियों में डालकर लेकर चले गए। इमेजिन दैट नाज़रीन, कि सनम जावेद को पेशावर की एक मसरूफ तरीन सड़क से वो कह रहे कि जनाब उनकी गाड़ी का रास्ता रोककर दो गाड़ियां सामने लगाकर उस खातून को जबरदस्ती उसकी गाड़ी से निकाला जाता है घसीट कर, और फिर घसीट कर गाड़ी में ले जाकर गायब कर दिया जाता है। सनम जावेद अभी के लिए किडनैप्ड है। सनम जावेद अभी तक गायब है, उनके बारे में कोई इतलात नहीं है और ये आधी रात को ये डेवलपमेंट होती है कि उन्हें उठा लिया जाता है। नाज़रीन, गंडापुर साहब पता नहीं किस तरफ से खेल रहे हैं, लेकिन ये बड़ा शेडी करैक्टर है, ये बहुत ही बड़ा शेडी करैक्टर है। और ये गंडापुर साहब की जो अथॉरिटी है, गंडापुर साहब का जो इख्तियार है, वो बड़ा क्वेश्चनेबल हो गया है, यानी समझ से बाहर है। ये बड़ा ऑब्वियस है, खुलकर समझ आ गया है। इसके ऊपर नाज़रीन तहरीक इंसाफ के भी रद्दअमल आया है, लेकिन ये उमर दराज गोंदल साहब ने इसके ऊपर एक ट्वीट लिखा है। वो लिखते हैं, दो खबरें एक साथ मिलाकर पढ़िए तो पैगाम समझ आ जाएगा। इधर तहरीक इंसाफ पार्लिमानी पार्टी इजलास में महमूद खान अशकजाई को अपोजिशन लीडर नामजद करने का फैसला हुआ, उधर साथ ही सनम जावेद को पेशावर से गिरफ्तार कर लिया गया है। सनम जावेद का आज पेशावर में कोई पहला दिन नहीं था, लेकिन गिरफ्तारी पेशावर से करने का सिग्नल बहुत अहम है। यानी जाहिरी तौर पर हुकूमत तो तहरीक इंसाफ की जरूर है, लेकिन कितनी बाइख्तियार है इसका एक मुजाहिरा अभी हो गया है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। अभी कल ही तो अमल वली खान की सिक्योरिटी पर पता चला था कि सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव कितने इख्तियार और इख्तिदार रखता है। एक पैगाम यह भी है कि पेशावर खैबर पख्तूनख्वा को पीटीआई वाले सेफ हेवन ना समझें। तहरीक इंसाफ के लिए नाज़रीन जो छतरी थी, या जो ये बचकर जाते थे, चूंकि पंजाब में और पूरे पाकिस्तान में इन्हें हंट डाउन किया जा रहा है, पूरे पाकिस्तान में इन्हें ढूंढ कर नाज़रीन चुन कर इनके साथ ज्यादतियां हो रही है, जुल्म हो रही है। देखें, मसला ये इन्हें फेयर ट्रायल नहीं मिल रहा। यानी मसला ये नहीं है कि मुकदमा झूठे हैं, असल मसला ये है कि इन्हें ट्रायल ही नहीं मिलता और इनकी जवानियां यानी कई महीने कई साल इनकी जेलों के अंदर गुजर जाते हैं। तो अब नाज़रीन ये जो पेशावर में से सनम जावेद को उठाना है, ये बड़ा ऑब्वियस और क्लियर मैसेज है गंडापुर साहब को कि भाई आपकी हैसियत ही कोई नहीं है। तो गंडापुर साहब नाज़रीन मूंछों को तो ताव दे सकते हैं, बाल लंबे रख सकते हैं, शायद बड़ा गला और मोटा करके थोड़ा सा बात कर लेंगे, अजय मुझे पता ही नहीं, आज हम खैबर पख्तूनख्वा के अंदर चिड़ी पर नहीं मार सकती। कि गंडापुर साहब शायद लहजा थोड़ा मोटा कर सकते हैं, गले के अंदर थोड़ा जोर दे सकते हैं, लेकिन ये तो बेइज्जती की गई है। ये तो प्रैंक हो गया है गंडापुर साहब के साथ कि गंडापुर साहब आपके सूबे के अंदर जहां पर आपकी गवर्नमेंट है, वहां के दारुल हुकूमत के अंदर से आपकी एक प्रीमियर, एक बड़ी प्राइम पॉलिटिशियन पंजाब की सनम जावेद और फिर सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जिसकी मैसिव एक फॉलोइंग है, सड़क पर से उसे उठाकर गायब कर लिया गया है और कोई इतलात नहीं है। और आपका जो जिसने इंफॉर्मेशन देनी है शेख वकास अकरम, वो जब आकर बातचीत कर रहे हैं तो वो कंडेम भी नहीं कर रहे, वो सिर्फ इतलातन कह रहे हैं कि जो वो हो गया है। उसके बाद कोई कंडेम भी उन्होंने वहां पर कंडेम भी नहीं किया कि सनम जावेद को इस तरह से उठाकर गायब कर लिया गया है। सनम जावेद नाज़रीन खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद थी और लंबे टाइम से मौजूद थी। उनके हवाले से बेशुमार केसेस में फैसले आए हुए हैं, 5 सालों की सजा, 10 सालों की सजा, और वो फट्टे लगे हुए हैं 9 मई के ऊपर सजाओं की। यानी वो तो इतनी ज्यादा हैं कि बंदा गिन कर ही बंदा भूल जाता है। तो ये इट्स वेरी वेरी सैड। पीटीआई कारकुन सनम जावेद पेशावर से गिरफ्तार, इतलात के मुताबिक इस बार 9 मई के केस में गिरफ्तार किया गया है। अच्छा, गिरफ्तारी नहीं है ना, ये उठाना है। जिस तरीके से उन्हें उठाया गया है, शेख वकास अकरम साहब बता रहे हैं, ये तो बिल्कुल उठाना। अच्छा, इसके ऊपर तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल बाकायदे से रिस्पॉन्स आया है। वो कहते हैं, इट इज अटरली शेमफुल एंड डीपली डिस्टर्बिंग हाउ Asim Munir's unlawful regime continues to oppress the women of Pakistan. Once again, this exposed a complete lack of moral integrity and understanding of Islam. The kidnapping of Sanam Javed, PTI लिख रहा है कि सनम जावेद की किडनैपिंग हुई है, is a disgraceful act that cannot be tolerated. Such actions are a blatant violation of the basic human rights and dignity, and they highlighted the urgent need for the accountability and the justice. The international community and the people of the Pakistan must demand immediate accountability and ensure that those responsible face the consequence of their actions.
To the court and the honorable judges, remember that silence is the face of such atrocities is complicity. وہ کلیئرلی بتا رہے ہیں کہ جناب یہ تو اسلام کی تقاضے پورے نہیں کرتا، یہ پاکستان کے قوانین کے تقاضے پورے نہیں کرتا، اور یہ ناظرین پاکستان کے اندر کی جو اخلاقیات ہیں، اس ملک کی جو روایات ہیں، ان کو تو خیر انہوں نے نچوڑ کر پھینک دیا ہے نا. اس طریقے سے اٹھائے جانا، یہ اٹ ساؤنڈز ویری ٹیسٹ. یہ خوف ہے، ایک ڈر ہے، ایک دھاک ہے جو کہ اس ملک کے اندر بٹھائی جا رہی ہے، ایک ٹیرر ہے جو کہ اس ملک کے اندر قائم کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے جی، ہم چک لیں گے، ہم انج کر لیں گے، ہم انج کر لیں گے. اور پشاور کے سینٹر سے ہو گیا ہے جس طریقے سے انہیں گرفتار کیا گیا ہے. تو یہ اگر پشاور کے اندر پی ٹی آئی کا کارکن محفوظ نہیں ہے یا پی ٹی آئی کا پولیٹیکل ورکر محفوظ نہیں ہے، تو پھر وہ کہاں پر محفوظ ہے؟ پھر وہ کہیں پر محفوظ نہیں ہے. یہ بات ذہن میں رکھیں گے ناظرین. آج ہی اور باقاعدہ سے کیمپین کے ذریعے علیمہ خان صاحبہ کو ان کی جو آواز ہے، ان کی جو اوتھینٹسٹی ہے، اس کے اوپر ایک اٹیک کیا گیا ہے. علیمہ خان کے خلاف ایک بڑی گندی کیمپین چلی، اور اس کے اندر جو کردار ادا کیا وہ گنڈا پور صاحب نے کیا ہے. گنڈا پور صاحب نے جا کر عمران خان سے باقاعدہ سے شکایت بھی کی، اور اس کے بعد اس کا اظہار بھی ویڈیو پیغام کے اندر کیا کہ جناب ایک انٹیلیجنس باقاعدہ سے انہیں سپورٹ کرتی ہے، باقاعدہ سے انہیں بیک کرتی ہے. تو گنڈا پور صاحب ناظرین، جنہیں عمران خان نے آؤٹ آف نو ویئر اٹھا کر سی ایم بنایا تھا، آل آف اے سڈن وہ عمران خان کے انٹائی کام کرتی ہوئی ایک قوت بن کر خیبر پختونخوا کے اندر ابھر آئی ہے کہ جناب اس کی چھتر چھایا کے اندر، اس کی امبریلا کے نیچے تحریک انصاف کے اپنے جو کارکن ہیں وہ محفوظ نہیں ہیں. اس کی امبریلا کے نیچے وہ عمران خان سے مل کر بجٹ پاس نہیں کروا سکتا. اس کی امبریلا کے نیچے عمران خان اسے کہتا ہے کہ ملٹری آپریشن ہو رہا ہے، وہ ملٹری آپریشن کے اوپر کوئی کلیئرٹی نہیں دے سکتا. تو یہ کل ملا کر ناظرین گنڈا پور صاحب کی حیثیت ہے جو کہ نکل کر سامنے آئی ہے، اور یہ ان کا گڑھ تھا خیبر پختونخوا. اور وہاں پر یہ میسیجنگ کر دی گئی ہے کہ جناب جدھر بھی پی ٹی آئی ورکرز جائیں گے انہیں وہاں سے اٹھایا جائے گا، انہیں گرفتار کیا جائے گا. اور پھر جس طریقے سے علیمہ خان صاحبہ کو گنڈا پور صاحب نے اور یہ جو ساری ان سب نے مل کر ڈسکریڈٹ کیا ہے یا کرنے کی کوشش کی ہے، بہرحال یہ باقاعدہ سے ایک لابنگ کے ذریعے، باقاعدہ سے ایک جھوٹی ایک ملیشیس کیمپین کے ذریعے علیمہ خان کو ٹارگٹ کیا گیا تھا، انہیں نشانہ بنایا گیا تھا. تو اب ناظرین بہت سارے سوالات بھی اٹھ رہے ہیں کہ علیمہ خان صاحبہ کو اصل میں انڈے کس نے مروائی. یہ بھی شاید اپنے آپ میں ایک سوال اٹھ رہا ہے. اس کے اوپر پہلے اور تجزیہ ہوتا تھا، لیکن اب اور تجزیہ ہونا شروع ہو گیا ہے کہ ان سے بدتمیزی کس نے کروائی، انہیں اڈیالہ جیل کے باہر اتنا زیادہ ولنریبل کس نے کیا، اور کیوں تحریک انصاف نے گنڈا پور نے زور نہیں لگایا جب ان کی بار بار توہین کی گئی، بار بار تضحیک کی گئی. اور پھر سوال یہ بھی ناظرین یہاں پر پیدا ہوتا ہے کہ علیمہ خان کو اصل میں کیوں کس کی وجہ سے عمران خان سے ملاقاتیں نہیں کرنے دی جا رہی تھی. یعنی باقی بہنیں تو اندر جا رہی تھی لیکن علیمہ خان صاحبہ نہیں جا رہی تھی. یہ کون یہ سب کچھ کروا رہا تھا؟ یہ کون تھا جو گھر کے اندر سے ہی گھر کو ڈیمیج کر رہا تھا اور نقصان پہنچا رہا تھا؟ اور اس کے بعد یہ صنم جاوید کو اس طریقے سے اٹھا لیا گیا، اس طریقے سے انہیں گرفتار کر لیا گیا. اس سے پہلے فلک جاوید کو ٹارگٹ کیا گیا، اینڈ ناؤ صنم جاوید از بین ابڈکٹڈ فرام پشاور، خیبر پختونخوا، وہاں کا کیپٹل، آدھی رات، اور وہاں سے شی از مسنگ. ابھی تک کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آئی سی ایم صاحب کی جانب سے. جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آئی کسی اور کی جانب سے بھی. صرف ایک خبر، اور وہ بھی ان کے جو انفارمیشن سیکرٹری ہیں انہوں نے آ کر دی ہے. کوئی کنڈمنیشن نہیں، کوئی اس کے اوپر رولا نہیں، کوئی اس کے اوپر بات چیت نہیں، نتھنگ. صرف ایک اسٹیٹمنٹ دی اور اس کے بعد انہوں نے کہا صنم اٹھا لی گئی ہے، دیٹس اٹ، کہانی ختم ہو گئی ہے، اور وہ چلے گئے. اب ناظرین ظاہر ہے انہیں کل تک کورٹ میں پیش کیا جانا ہے، اور شاید پیش ہو بھی جائیں گی. لیکن یہ جو ابڈکشن کے جو ٹائم ہوتا ہے، یہ جو ٹائم پیریڈ ہوتا ہے، یہی فلک جاوید کے ساتھ کیا گیا. دس از ہاؤ انہیں ٹارگٹ کیا گیا، انہیں ولنریبل کیا گیا، اینڈ ناؤ صنم جاوید از دا نیو ٹارگٹ. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.